से हिसाब व किताब न लिया जाएगा, ऐसे ही छोड़ दिया जाएगा, मरने के बाद तुम्हें दोबारा जिंदा न किया जाएगा। नहीं नहीं, अलम यकुन नुतफतम मिम्मा नहीं युमना, क्या तो शुरू में हकीर और जलील पानी का कतरा न था? क्या तो शुरू में एक पानी की बूंद न था जो रहमे मादर तक पहुंचाई गई? थुम्मा काना अलकतन फखलक फसव्वा, मुख्तलिफ मराहिल से गुजार कर जीता जागता इंसान बना दिया। उसी पानी के कतरे से अल्लाह ने तेरे उंगलियों के पोर बनाए, उसी पानी के कतरे से तेरे नाखून बनाए, उसी पानी के कतरे से तेरी उंगलियां बनाई, तेरी हथेली बनाई, तेरा कलाई बनाई, तेरी बाहें बनाई, तेरा पैर बनाया, तेरी पिंडली बनाई, तेरा पेट, तेरा लीवर, तेरा गुर्दा बनाया, तेरा दिमाग बनाया, दिमाग में हजारों तारों का कनेक्शन डालकर दो चमकते हुए ट्यूबलाइट आंखों की शक्ल में हमने तुम्हें दिए। ये सारे काम हमने किए। तेरी माँ खाना खा रही थी और अल्लाह तेरी माँ के पेट के अंदर तेरा पैर बना रहा था। तेरी माँ सो रही थी, अल्लाह तेरी माँ के पेट के अंदर तेरा सर, तेरा दिमाग बना रहा था। तेरी माँ अपने कामों में मसरूफ थी, अल्लाह अपनी कारीगरी कर रहा था। कितनी बेगैरती है। ओह, दिल्ली से अपनी बीवी के लिए एक साड़ी भेजने वाला अपने गांव के आदमी के जरिए एक साड़ी भेजता है। साड़ी लाने वाला जब तुम्हारी बीवी को साड़ी देता है, बीवी अपने शौहर के बजाय उस साड़ी लाने वाले की तारीफ कर देती है, उसी के लिए अपना दिल खोल देती है। शौहर को पता चलता है, कमबख्त साड़ी मैंने दी, दिल उसको दे रही है, साड़ी मैंने भेजी, दिल का दरवाजा उसके लिए खोल रही है। आप अपनी बीवी की ये बेगैरती बर्दाश्त नहीं कर सकते। दिल्ली बैठे बैठे फोन उठा डाइन चुड़ैल, क्या है? साड़ी हमने भेजी, घूम रही उसके साथ, तलाक तलाक तलाक। तुम अपनी बीवी की इतनी सी बेगैरती बर्दाश्त नहीं कर सकते। साड़ी मैंने दी, तारीफ दूसरे की कर रही है। वो हमारा परवरदिगार इस बेगैरती को कैसे बर्दाश्त करेगा? पैर हमने बनाया, लीवर हमने बनाया, हाथ हमने बनाया, नाखून हमने बनाए, पोर हमने बनाए, दिमाग हमने बनाया, आंखें हमने दी, सुनने की ताकत हमने दी। तेरी मां के पेट में सूरज का अंधेरा, पेट का अंधेरा, फिर बच्चेदानी का अंधेरा, इन तीन अंधेरों में रहकर भी उसने तुझे ऑक्सीजन पहुंचाया। वो इंतजाम हमने किया है। जब तू बाहर आया तो बाहर आने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत थी, तेरे आने से पहले हमने हवा का पहले इंतजाम कर दिया। तू दुनिया में आया, तू डायरेक्ट भैंस का और गाय का दूध नहीं पी सकता था, इसलिए कि तेरे लीवर के लिए उससे भी हल्के दूध की जरूरत थी। तो अल्लाह ने तेरे पैदा होने से पहले तेरी माँ की पिस्तान में बारीक बारीक हजारों सुराख बना दिए। हजारों सुराख इसलिए बनाए क्योंकि तू बच्चा है, चूसेगा, माँ की पिस्तान में अपना मुंह लगाएगा तो उससे उतना ही दूध आए, उतना ही आए जितना 2-3 बूंद तू खींच सके और तेरा लीवर उस दूध को हजम कर सके। अगर वो छोटे छोटे सुराख अल्लाह पिस्तान में न बनाता तो तू पूरा घूंट भी खींच सकता था और पी सकता था, जो तेरे लिए नुकसानदेह होता, तेरे लीवर के लिए नुकसानदेह होता। अल्लाह ने तेरी माँ के पिस्तान में दूध पहले भर दिया है, दूध पिस्तान में छोटे छोटे सुराख भी बना दिए ताकि तू उतना ही दूध अपनी माँ की पिस्तान से हासिल कर सके जितना तेरा लीवर बर्दाश्त कर सकता है, जितना तेरी आंतें बर्दाश्त कर सकती हैं। ये सारे काम हम करें और जब हर बच्चा पैदा हो जाए तो कह दो अजमेर वाले ने दिया, बदायूं वाले ने दिया, कछौजा वाले ने दिया, फला पीर साहब ने दिया। अल्लाह इस बेगैरती को कैसे बर्दाश्त करेगा? इसलिए फरमाया मेरे बंदो तुम ही बताओ, जब ये सारे काम मैं पहली बार कर सकता हूं तो क्या इंसान के मरने के बाद हम उसको दोबारा जिंदा नहीं कर सकते? अलैसा ज़ालिका बिक़ादिरिन अला अन युह्यिल मौता, तो क्या मैं इस बात पर कादिर नहीं हूं कि इंसान को मरने के बाद दोबारा जिंदा कर दूं? कर सकता है। और जब तक दोबारा जिंदा नहीं किया जाएगा इंसान को, उसके
अच्छे कामों का पूरा इनाम नहीं मिलेगा और बुरे कामों की पूरी सजा नहीं मिलेगी। दुनिया में कोई अदालत ऐसी नहीं है जो पूरी पूरी सजा दे सके और पूरा पूरा इनाम दे सके। पूरा पूरा इनाम कोई नहीं। इसलिए फैसले का दिन को मानना पड़ेगा और इस्लाम फैसले का एक दिन मुतय्यन करता है। मृत्यु जन्मम मृत्यु पश्चातम द्वितीय जन्मम भवति। लीजिए, ऋग्वेद तो ये कह रही है, ने तृतीय ने चतुर्थ ने पंचम ने षष्ठ ने सप्त ने अष्ट ने नवम ने दशंका। मृत्यु पश्चातम द्वितीय जन्मम भवति। मरने के बाद तुम्हारा दूसरा जन्म होगा। एक ही जन्म बता रहा ऋग्वेद, मरने के बाद तुम्हें दोबारा वजूद में लाया जाएगा। ने तृतीय ने चतुर्थ ने पंच, न तीसरी बार न चौथी बार न पांचवी बार न षष्ठ न छठी बार न सप्त न सातवीं बार न अष्ट न आठवीं बार न नवम न नवीं बार न दशंका और न 10वीं बार। यानी मरने के बाद दोबारा जीवित किए जाओगे। न कुत्ता बनोगे, न बिल्ली बनोगे, न चूहा बनोगे, न छछूंदर बनोगे, न आलू बनोगे, न टमाटर बनोगे, कुछ नहीं। ये सारी चीजें मरने के बाद एक दूसरा इस ऋग्वेद ने क्लियर कर दिया है। इसलिए हमें और आपको इस दुनिया में मरने के बाद वाली जिंदगी के लिए तैयारी करना चाहिए। तो ये इस्लाम है। और अल्लाह ने ये क्यों कहा कि वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन, इस्लाम को छोड़कर कोई दूसरा दीन तलाश करोगे तो उसका कबूल नहीं किया जाएगा। इस्लाम मसावात सिखलाता है। आज किसी भी मंदिर में चले जाइए आप, ब्राह्मण के साथ आपने कभी किसी ठाकुर को पूजा करते हुए नहीं देखा होगा। किसी ठाकुर के साथ किसी वैश्य को पूजा करते हुए नहीं देखा होगा। किसी वैश्य के साथ किसी शूद्र को पूजा करते हुए नहीं देखा होगा। ब्राह्मणों के मंदिर में कभी आपने शूद्र को पूजा करते हुए नहीं देखा होगा। शूद्र के मंदिर में कभी किसी ब्राह्मण को पूजा करते हुए नहीं देखा होगा। यह इस्लाम की खूबी है। यह इस्लाम की खूबी है। कायनात की सबसे अजीम मस्जिद खाने काबा, पहली सफ में अजान की आवाज सुनकर सऊदिया का कोई गरीब इंसान, टैक्सी चलाने वाला, रिक्शा चलाने वाला, नमाज पढ़ने के लिए अगर पहली सफ में भी आकर बैठ जाता है और पहली सफ फुल हो जाती है और सऊदिया के बादशाह सलमान, किंग सलमान को आने में थोड़ी देर हो जाती है, लेकिन ये ताकत किंग सलमान के अंदर भी नहीं है कि वो आगे बैठे हुए उस रिक्शा चलाने वाले आदमी को उसकी सफ से हटाकर उसको पीछे कर दे और खुद वो आगे बैठ जाए। मेरे भाइयों, तुम बाद में आए हो, पीछे जहां जगह मिले वहां आगे की सफ से किसी गरीब इंसान को भी हटाने का पावर तुम बादशाह होगे सऊदिया के, लेकिन आए हो मेरे घर में। यहां तुम्हारी नहीं चलेगी, यहां मेरा कानून चलेगा, यहां मेरे उसूल चलेंगे, यहां मेरे ज़ाब्ते चलेंगे। ये दुनिया में एक वाहिद मजहब है इस्लाम, जो किसी बादशाह को भी अथॉरिटी और पावर नहीं देता कि आगे की सफ से किसी गरीब आदमी को उठाकर पीछे कर दे। यह इस्लाम की खुसूसियत है, यह इस्लाम की विशेषता है। और शायद इन्हीं विशेषताओं को देखकर डॉक्टर अंबेडकर ने इस्लाम कबूल करने की तरफ कदम उठाया था। बैतुल मक़दिस फतह हो जब हाथ में आती है, हजरत उमर को दावत दी जाती है कि आइए अमीरुल मोमिनीन बैतुल मुक़द्दस में आइए और यहाँ 2 रकात नमाज पढ़ाइए हमें। हजरत उमर फारूक बैतुल मक़दिस का सफर कर रहे हैं, यरूशलेम की सरजमीन पर घुस जाते हैं और वहां से जब बैतुल मक़दिस की तरफ जाते हैं, जिस ऊंट के ऊपर जा रहे थे उस ऊंट के ऊपर सिर्फ एक ही आदमी बैठ सकता था, क्योंकि उस ऊंट के ऊपर उसकी ग़िज़ा लाद दी गई थी, उसका खाना लदा हुआ था। एक आदमी बैठ सकता था और एक आदमी लगाम पकड़कर ऊँटनी को लेके चलता। ये तय हुआ 1 मील तुम चलोगे मैं बैठूंगा, फिर 1 मील मैं चलूंगा तुम बैठोगे। किसने? हजरत उमर फारूक ने। किससे कहा? अपने गुलाम अफलाह से। क्या कहा? 1 मील मैं बैठूंगा, तुम ऊँटनी की लगाम पकड़ोगे और फिर तुम बैठोगे, मैं ऊँटनी की लगाम पकड़ूंगा। और जब ये सफर होने लगा, चलने लगे, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु और बैतुल मक़दिस जब आने वाला हुआ, इत्तेफाक देखिए, ऐसा मंजर हमें कहीं नहीं देखने को नहीं मिलता है। ये मंजर आज के शाहाना शान और शौकत में हुकूमत करने वाले इस मंजर को देखें। इसलिए महात्मा गांधी ने सत्य और अहिंसा में लिखा है
کہ حضرت عمر فاروق جیسا عدل اور انصاف اگر بھارت میں قائم کر دیا جائے تو اس دیش کے اندر سے ہتھیائیں بند ہو جائیں، اس دیش میں امن سکون اور شانتی پیدا ہو جائے اور امن و سکون اور شانتی کی گنگا بہنے لگے۔ یہ مہاتما گاندھی نے کہا ہے۔ بی جے پی گورنمنٹ ہونے کے باوجود، مودی کے پردھان منتری ہونے کے باوجود ستر اہنسا سے یہ شبد نکل نہیں سکے، آج بھی موجود ہیں۔ آج کی اس 27 نومبر کی تاریخ میں بھی ستر اہنسا میں شبد موجود ہیں کہ عمر فاروق کا اگر نیائے عدل قائم کر دیا جائے تو دیش میں خون خرابہ بند ہو جائے۔ مہاتما گاندھی کے جملے آج بھی لکھے ہوئے۔ بیت المقدس جب آنے والا ہوا تو اتفاق دیکھیے، حضرت عمر فاروق کی اونٹنی کی لگام پکڑنے کی باری آ جاتی ہے۔ ان کا غلام کہتا ہے امیر المومنین بیٹھے رہیے، اگر آپ اونٹنی کی لگام پکڑیں گے تو عزت، ہم لوگ کیا بولتے ہیں نا، عزت کا کچڑا ہو جائے گا، آپ کی عزت کا جنازہ نکل جائے گا۔ بیت المقدس کے آس پاس یہودی کھڑے ہیں، کیا کہیں گے کہ امیر المومنین ان کا لگام پکڑا اونٹنی کا۔ حضرت عمر نے کہا افلاح اونٹ روکو، افلاح اونٹ روکو۔ اس نے کہا نہیں امیر المومنین، لوگوں کی نظریں ہیں، دیکھ رہے ہیں، میں آپ کا خادم ہوں، ایک میل اور لے کے چلتا ہوں، آپ بیٹھے رہیے۔ حضرت عمر کود جاتے ہیں۔ الفاروق میں علامہ شبلی نقل کرتے ہیں کہ کود گئے، نیچے چھلانگ لگا گئے اور افلاح سے کہا بیٹھو۔ کہا امیر المومنین آپ لگام پکڑیں گے ان لوگوں کے سامنے، کیا کہیں گے لوگ؟ کہا نہیں، باری تمہاری آئی ہے بیٹھنے کی، بیٹھو۔ حضرت عمر فاروق نے افلاح کو اونٹ پہ بٹھایا اور اونٹنی کی لگام پکڑ کے چلنے لگے۔ بیت المقدس کے پاس جو یہودی کھڑے تھے اس منظر کو دیکھ کر مسلمانوں سے پوچھتے ہیں کیا تمہارا امیر المومنین وہ ہے جو اونٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے؟ کیا تمہارا امیر المومنین وہ ہے جو اونٹنی پر سوار ہے؟ اور مسلمان اپنے آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے رو رہے ہیں، خوشی کے آنسو ہیں ان کی آنکھوں میں، اور روتے ہوئے کہہ رہے ہیں نہیں نہیں اے یہودیو، میرا امیر المومنین تو وہ ہے جو اونٹنی کی لگام پکڑ کے چل رہا ہے، اور اس اونٹنی پر جو آدمی بیٹھا ہوا ہے وہ تو ان کا غلام ہے۔ اس نے اپنے غلام کو اس لیے بٹھا دیا ہے کیونکہ اس کے اونٹ پر بیٹھنے کی باری آ گئی تھی۔ امیر المومنین نے حق نہیں مارا ہے، اس کو اس کے اونٹ پر بٹھایا ہے اور خود اپنی باری پر لگام پکڑ کے چلنے لگے۔ کچھ زبانیں ایسی تھیں حضرت عمر فاروق کے اس انصاف کو دیکھ کر، اس مساوات کو دیکھ کر کہ غلام میں اور امیر میں کوئی فرق نہیں، اس کو دیکھ کر کچھ یہودی کچھ مجوسی ایسے تھے کہ حضرت عمر فاروق کو دور سے دیکھ کر کلمہ پڑھ رہے تھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ میرے پیارے ساتھیو، اسلام اپنی اسی اعلیٰ شکشا اور اعلیٰ تعلیم کی بنیاد پر پھیلا ہے۔ یہ اسلام سکھاتا ہے، یہ مساوات کا ایسا درس دیتا ہے جو آپ کو کہیں دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ آج آپ دیکھ لو یورپ کے اندر، یورپ کی سرزمین پر جا کر دیکھ لو، صرف سفید فام انسان ہی حکومت کر سکتا ہے، اسی کو سرکاری نوکری مل سکتی ہے، سیاہ فام کو نہیں۔ آج بھی گوروں کی حکومت چلے گی، کالوں کو نوکری سے ونچت کیا گیا ہے، ان کو سرکار میں کوئی حصہ نہیں ملے گا۔ آج بھی یورپ اس کالے اور گورے کی جنگ میں پڑا ہوا ہے اور مرا جا رہا ہے۔ آج بھی سفید اور کالوں کے جھگڑے بڑے عام چل رہے ہیں، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حجۃ الوداع میں آخری خطبہ دیا تو اسی چیز کو سب سے پہلے مٹایا اور فرمایا کلکم بنی آدم و آدم من تراب لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی۔ اے لوگوں، تم سب آدم کے بیٹے ہو، تم سب آدم کی اولاد ہو، اور آدم مٹی سے پیدا ہوئے تھے، تم سب مٹی سے ہو۔ کوئی عرب کے رہنے والے کو کسی غیر عرب پر کوئی فوقیت نہیں ہے، اور کسی بھی عجم کے رہنے والے کو غیر عرب کے رہنے والے کو عرب کے رہنے والے پر کوئی سرشتہ نہیں ہے۔ یہ تم سب برابر ہو الا بالتقوی، تقوی کی بنیاد پر کوئی آدمی بڑا ہو سکتا ہے، وہ بھی اللہ کی نظر میں، ہماری اور آپ کی نظر میں نہیں۔ کہاں تھے تم ابھی تک؟ آؤ کہ ڈسٹرب کرو گے سب کو، ہم ختم کرنے والے ہیں تو تم یہ لگا رہے ہو۔ لگانے دیجیے، ان کو بس پیسہ ملنا چاہیے، یوٹیوب پہ ان کا چینل چلنا چاہیے۔ ابھی تک کھانا کھا رہا تھا پیٹ بھر کے، اب آیا ہے مائک لگا۔
लो सबके हटा दिए, ये लीजिए। सुनिए, ये इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी है। आप देख लीजिए, आज भी मस्जिद के अंदर जमात का मामला हो, सऊदिया में हज का मामला हो, ओफो, ऐसी मसावात कहीं मिलेगी? कोई अमीर है तो कोई गरीब है, कोई इंडिया से गया तो कोई पाकिस्तान से गया, कोई मिस्र से आया तो कोई सूडान से आया, कोई अफ्रीका से आया तो कोई बांग्लादेश से गया, कोई लंबा है तो कोई छोटा है, एक ही मैदान में जमा है। अराफात का मैदान लबालब भरा है और सबके मुंह से एक ही जुमला निकल रहा है, लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लका लब्बैक। हाजिर हूं ऐ अल्लाह, मैं तेरे दरबार में हाजिर हूं। ऐसा लग रहा है जैसे कोई बहुत बड़ा पापी, बहुत बड़ा गुनाहगार, गवर्नमेंट ने जिसको मौका दिया हो कि 1 महीने का मौका दे रहा हूं, वो कोर्ट में आके अपने आप को सरेंडर कर दे, वरना 1 महीने में हाजिर ना हुआ तो उसको जहां दिखाई दे गोली से शूट कर दो, मार दो। ऐसा मुजरिम जो भाग रहा हो और कोर्ट में आके अपने आप को सरेंडर कर रहा हो, ऐसा लग रहा है जैसे हिंदुस्तान और पाकिस्तान, मिस्र और सूडान और अफ्रीका से अपने गुनाहों की पोटली लाद कर अल्लाह के दरबार में, अल्लाह की अदालत में अपने गुनाहों की गठरी लाद कर कोई ऐलान कर रहा हो कि अल्लाह मैं हाजिर हूं, अल्लाह मैंने अपने आप को सरेंडर कर दिया, अल्लाह मैंने अपने आप को तेरी अदालत में सौंप दिया, अल्लाह मैंने जिंदगी भर गुनाह किए हैं, अल्लाह मैंने बहुत बड़े पाप किए, आज तेरे घर में आ गया हूं, तेरे मैदान में जमा हूं। आय अल्लाह, देख मेरे जिस्म के ऊपर कोई सिला हुआ कपड़ा नहीं है, कोई फख्र नहीं है, कोई मैं बहुत स्टैंडर्ड कपड़ा पहने हुए नहीं हूं। आय अल्लाह, ये सारे लोग एक ही लिबास में, मेरा भी वही लिबास है। इलाहुल आलमीन, हम हाजिर हो गए, हमने तेरे सामने अपने आप को सरेंडर कर दिया है। यहां सरेंडर करता है, यहां माफी मांग रहा है, यहां अपने आंखों के आंसुओं से अपने गुनाहों की स्याही को धुल रहा है, उधर से भी आवाज आती है, आए फरिश्तों गवाह रहना, मेरे बंदे ने अपने गुनाहों की पोटली मेरे सामने पटक दी है और हमको इसे इकरार कर लिया है कि हम अपने गुनाह मिटाने के लिए तुझसे तौबा और इस्तिगफार करने के लिए आए हैं। फरिश्तों गवाह रहना, मैंने अपने तमाम बंदों के गुनाहों को माफ कर दिया है, इनको आज ऐसा कर दिया है जैसे इनकी मां ने इन्हें आज ही अपनी पेट से जना है, अपने पेट से आज ही पैदा किया है। जैसे बच्चा गुनाहों से पाक साफ होता है, मैंने भी इनके गुनाहों को बख्श दिया है, पाक साफ कर दिया है इनको गुनाहों से। मेरे भाइयों, एक ही लिबास कैसा लगता है, मसावात का ऐसा दर्स कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा, किसी भी जगह नहीं मिलेगा। ये इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी है कि उसने मसावात का दर्स दिया है। कोई भी हो, कुरान यहां तक कहता है, ईमान वालों, ला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्ला तादिलु अदिलु। हाय ईमान वालों, किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें कहीं जुल्म करने पर मजबूर न कर दे, किसी भी हाल में जुल्म मत होने देना, बल्कि इंसाफ करना। कुरान ने अदल का हुक्म दिया, कोई गैर मुस्लिम के साथ तुम्हारा मामला है, उधर भी इंसाफ। और देखा गया काजी शुरह की अदालत के अंदर जब हजरत अली की एक जिरा गायब हो गई, जिरा जो हाथ में पहनी जाती है और तलवार चलाई जाती है इस हाथ से, और जब कोई काफिर आपको तलवार मारता है तो जिरा से बचा लिया जाता है, या वो तो ढाल होती है, जिरा जो है लोहे की पहन ली जाती है अपने सीने पर ताकि कोई तीर ना आए। लोहे की जिरा एक यहूदी के पास देखते हैं 6 महीने के बाद, तो हजरत अली ने कहा ये जिरा मेरी है, कहा नहीं, यहूदी ने कहा ये जिरा मेरी है। हजरत अली ने कहा ये देखो झूठ मत बोलो, ये जिरा मेरी है, मैं पहचानता हूं। यहूदी ने कहा ये जिरा मेरी है, अगर आप कहते मेरी है तो जाओ अदालत में अपना मुकदमा दायर करो और साबित करो कि ये जिरा तुम्हारी है। हजरत अली अमीरुल मोमिनीन हैं, लेकिन इसके बावजूद यहूदी से जिरा नहीं ले पा रहे हैं। काजी शुरह की अदालत में मुकदमा दायर करते हैं कि मेरी एक जिरा है यहूदी के पास। तारीख देकर यहूदी को तलब किया गया। हजरत उमर भी उस तारीख पे आए। हजरत उमर फारूक से पहले यहूदी कहने लगा, काजी साहब, हजरत उमर ने, हजरत अली ने
قاضی شریح نے کہا اے یہودی خاموش رہو، تم مدعا علیہ ہو، مدعی نہیں، مدعی حضرت علی ہیں، پہلے ان کو بولنے کی اجازت دی جائے گی۔ حضرت علی نے کہا قاضی صاحب میری زرہ 6 مہینے پہلے گم ہو گئی تھی، 6 مہینے کے بعد یہ زرہ میں نے ایک یہودی کے ہاتھ میں دیکھی ہے، لہذا یہ زرہ میری ہے، مجھے دی جائے۔ کہا یہودی اب تو بول کیا بولتا اپنی صفائی میں؟ یہودی کہتا ہے قاضی صاحب حضرت علی غلط کہہ رہے ہیں، یہ زرہ تو کئی مہینوں سے کئی سالوں سے میرے پاس ہے اور اس زرہ کا مالک میں ہوں۔ قاضی صاحب کہتے ہیں حضرت علی کو سچا مانتے ہیں، امیر المومنین مان رہے ہیں، لیکن اصول ہوتا ہے، ضابطہ ہوتا ہے، فیصلہ سنانے والے کو بہت ہی ہوشیاری سے فیصلہ سنانا ہے۔ قاضی صاحب نے کہا علی اگر آپ کی زرہ ہے تو اپنے لیے گواہ پیش کرو جو یہ گواہی دے کہ یہ زرہ آپ کی ہے۔ حضرت علی نے اپنے بیٹے کو پیش کیا، اے حسین یہ حسن گواہی دو، بتاؤ یہ زرہ کس کی ہے؟ حضرت حسن کٹ گھرے میں کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں قاضی صاحب یہ زرہ میرے باپ کی ہے، دروازے پہ رکھی تھی، گھر کے اندر چلے گئے، تھوڑی دیر کے بعد لوٹ کے آئے تو زرہ غائب، یہی زرہ ہے جو اس یہودی کے پاس ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ میرے باپ حضرت علی کی زرہ ہے۔ حضرت حسن کی شہادت پر قاضی صاحب ایکشن لیتے ہیں۔ قاضی شریح کا جواب دیکھیے، اے علی امیر المومنین آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حسن آپ کے بیٹے ہیں اور شریعت یہ کہتی ہے کہ باپ کے حق میں بیٹے کی گواہی معتبر نہیں ہے، کیونکہ بیٹا اکثر اپنے باپ ہی کے فیور میں بولتا ہے، اسی کی طرفداری میں بولتا ہے۔ مجھے افسوس ہے کہ میں تمہارے بیٹے کی گواہی منظور نہیں کر سکتا۔ شریعت کے مطابق باپ کے حق میں بیٹے کی گواہی کا کوئی اعتبار نہیں ہے، واپس کرو، کوئی دوسرا گواہ لاؤ۔ حضرت علی نے دوسرا گواہ اپنا غلام پیش کر دیا۔ غلام نے کہا یہ زرہ میرے مالک علی کی ہے، میں نے انہی کے پاس دیکھی ہے، دروازے کے باہر رکھی تھی، اندر سے آئے تو دیکھا غائب، 6 مہینے کے بعد یہ زرہ اس یہودی کے پاس دکھی، یہودی بے ایمانی کر رہا ہے، دے نہیں رہا ہے۔ قاضی صاحب نے پھر فیصلہ سنایا، امیر المومنین علی، امیر المومنین مجھے افسوس کے ساتھ غلام کی گواہی بھی ریجیکٹ کرنا پڑ رہی ہے۔ شریعت یہ کہتی ہے کہ غلام بھی اکثر اپنے مالک کی حمایت میں بولتے ہیں، اپنے مالک کے خلاف نہیں جاتے ہیں، اس لیے شریعت کے مطابق غلام کی گواہی بھی مالک کے حق میں قبول نہیں کی جائے گی۔ اپنے سماج، محلے، گاؤں کا کوئی اور آدمی لاؤ۔ حضرت علی نے بھی جھوٹے گواہ پیش نہیں کیے، فرمایا نہیں، ان دونوں کے علاوہ میرے پاس اور کوئی گواہ نہیں ہے۔ قاضی صاحب فیصلہ کرتے ہیں، اے یہودی علی اپنے دعوے کے مطابق اپنے گواہ پیش نہیں کر سکے، لہٰذا یہ زرہ کا مالک تو ہے، یہ زرہ تیری ہے، تو لے جا۔ حضرت علی کے خلاف فیصلہ۔ آج سپریم کورٹ سے یا ہائی کورٹ سے اس کی امیدیں لگائی جا سکتی ہیں؟ آج کیا یہ امیدیں لگائی جا سکتی ہیں کہ حاکم وقت کے خلاف کوئی فیصلہ سنا دیں؟ ذرا سوچو، حضرت علی کے خلاف مقدمہ، فیصلہ یہودی کو زرہ دے دی گئی، فیصلہ صحیح تھا، لیکن حضرت علی کی زرہ تھی، لیکن دلائل کی روشنی میں کتاب و سنت کے مطابق فیصلہ یہودی کے حق میں ہو گیا۔ اب یہودی کی باری تھی، حضرت علی نکلے، اس یہودی سے ہاتھ ملایا اور کہا کہ میں نے اپنا پکش رکھا تھا، تم نے اپنا پکش رکھا، قاضی صاحب نے دلائل کی روشنی میں تمہارے حق میں فیصلہ کر دیا، یہ زرہ تمہاری ہے، جاؤ لے جاؤ۔ وہ یہودی وہیں چیختا اور کہتا ہے نہیں امیر المومنین، نہیں، قاضی صاحب نے جو فیصلہ سنایا ہے وہ ہمیں صحیح لگا ہے، اور یہ دیکھنا تھا مجھے کہ امیر المومنین کا کوئی پریشر تو نہیں ہوتا، امیر المومنین کا کوئی دباؤ تو نہیں ہوتا، امیر المومنین کا کوئی خوف تو قاضی صاحب کے چہرے پر دکھائی نہیں دیتا، لیکن قاضی صاحب کو کوئی پریشر نہیں تھا، کوئی دباؤ نہیں تھا۔ آج اس فیصلے نے میرا سینہ چوڑا کر دیا اور میرے لیے اسلام، میرے دل کو اسلام کے لیے اور کشادہ کر دیا۔ اے قاضی صاحب، آپ نے جو بھی فیصلہ سنایا وہ سچا ہو یا غلط میں نہیں جانتا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ زرہ کے مالک حضرت علی ہی ہے۔ میں تو دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ جھوٹے گواہ تو عدالت
खिदमत में पेश नहीं करते हैं, इन्होंने नहीं किया है। अब मैं इनको इनकी ज़िरा लौटा रहा हूँ। और उसी जगह पर तारीख़ खतीब के अंदर खतीब बगदादी लिखते हैं कि उसी जगह पर उस यहूदी ने कलमा भी पढ़ लिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये मसावात का दर्स कोई किसी के खिलाफ नहीं, ये दर्स अगर कहीं मिलता है तो इस्लाम देता है। मुल्क शाम के अंदर अमर इब्न आस के बेटे ने एक यहूदी बच्चे को कोड़ा मार दिया, सिर्फ इसलिए कि घुड़दौड़ में वो यहूदी बच्चा आगे निकल गया। उस बच्चे ने कहा कि मैं अमीरुल मोमिनीन से, मैं अमर इब्न आस से मैं शिकायत करूंगा। बेटा बोलता है जा जाओ, जिससे शिकायत करना चाहो कर दो, अमर इब्न आस मेरे बाप हैं, वो खलीफा हैं, यहाँ के गवर्नर हैं, और मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता। वो यहूदी बच्चा खामोश हो गया, जब ये गवर्नर का बेटा है तो मेरा क्या होगा। कुछ दिनों के बाद हजरत उमर मुल्क शाम गए और लोगों की एक मीटिंग लेते हैं, क्या अमर इब्न आस ने सही काम किया है, तुम बताओ, कोई शिकायत हो। कोई ने, किसी ने कोई शिकायत नहीं की। छोटा सा बच्चा उठता है, कहता अमीरुल मोमिनीन मुझे शिकायत है। कहा किस बात की, इधर आओ बेटा। यहूदी बच्चा 11-12 साल की उम्र, वो बच्चा आगे आता है। हजरत उमर उसको अपने पास बिठाते हैं, क्या हुआ तुम्हारे साथ। कहा अमर इब्न आस के बेटे ने मेरे साथ घोड़ा दौड़ाया कि देखो कौन आगे निकलता है। मेरा घोड़ा आगे निकल गया, खफा हो गया, और वो आया और उसने मेरे चेहरे पर एक थप्पड़ मार दिया। मैंने जब शिकायत की बात की तो कहने लगा कि मेरे बाप तो गवर्नर हैं, मेरा कुछ नहीं होगा। मैं खामोश हो गया। हजरत उमर फारूक ने अमर इब्न आस की तरफ देखा। अमर इब्न आस ने आवाज देकर अपने बेटे को बुलाया। आमना सामना हुआ, बेटे ने अपना जुर्म कबूल कर लिया। हजरत उमर फारूक ने फिर उस बच्चे के हाथ में कोड़ा दिया और कहा कि जितनी जोर से इसने तुझे थप्पड़ या कोड़ा मारा है, तू भी बदला ले ले। उसने बदला ले लिया। हजरत उमर यहीं पर खामोश नहीं रहे। इसके आगे अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर ने कहा है कि इसके बाद अमर इब्न आस को बुलाया, इधर आओ, खड़े हो जाओ। अमर इब्न आस खड़े हो गए। जल्लाद को हुक्म दिया कि एक कोड़ा अमर इब्न आस की पीठ पर भी मारो। अमर इब्न आस ने कहा मेरा क्या जुर्म है। कहा पहले कोड़ा खाओ। जब कोड़ा खा लिया तो बताया, आए अमर इब्न आस, ये कोड़ा तुम्हें इसलिए मारा जा रहा है क्योंकि तुमने अपने बेटे को सही तरबियत नहीं दी, तुमने अपने बेटे को सही तालीम नहीं दी। अगर सही तालीम दी होती तो तुम्हारा बेटा उस यहूदी बच्चे से ये ना कहता कि मेरा बाप गवर्नर है, मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता। तुम्हें नहीं मालूम कि इस्लाम लाने के बाद कोई छोटा और बड़ा नहीं है। अदल का तकाजा यह है कि तुम्हें भी कोड़ा मारा जाए, क्योंकि तुम्हारे बेटे को यह जुर्रत कैसे हुई ये कहने की कि मैं गवर्नर का बेटा हूं। यह कोड़ा तुम्हें याद रखेगा और हमेशा अपने बेटे को अब सही तरबियत तुम दोगे। मेरे प्यारे साथियों, ये मसावात का ऐसा दर्स इस्लाम देता है जो दुनिया की किसी तारीख में नहीं मिलता है, किसी तारीख में नहीं। आज एक एक रुपए के साथ और करोड़ों रुपयों के साथ क्या मामला होता है। जरा तसव्वुर करो कि उमर इब्न अब्दुल अजीज की बीवी के पेट में बच्चा है, 4 दिन से भूखी है, खाना नहीं मिला। उन अपनी खादिमा से कहती ये तो कुछ देंगे नहीं, तुम बैतुल माल से थोड़ा दूध ले आओ। बैतुल माल के खाजिन ने जल्दी से थोड़ा दूध का प्याला दे दिया, क्योंकि खादिमा ने कहा था 4 दिन से कुछ नहीं खाया, अगर कुछ मिला नहीं तो बच्चा मर जाएगा, पेट में बच्चा कहीं मर न जाए। दूध का प्याला लेके आ रही है। उमर इब्न अब्दुल अजीज कुएं के पास बैठकर रात के अंधेरे में वुजू बना रहे हैं, तहज्जुद की नमाज की तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने दरवाजे से आते हुए अपनी खादिमा को देखा जो ओढ़नी से कुछ छुपाए हुए है। उठते और कहते हैं कि क्या है इसमें। उसने चादर हटाई, देखा दूध का प्याला। कहां से लाई हो। कहा साहब ये प्याला तो मुझे बैतुल माल से लाई हूं। कहा क्यों। कहा आपकी बीवी के पेट में बच्चा है, 4 दिन से कुछ नहीं खाया है। हकीम और तबीब ये कह रहे हैं कि माँ कुछ खाएगी तो बच्चे की जिंदगी बनेगी, बच्चे का गोश्त पोस्ट बनेगा। माँ जब भूखी रहेगी तो बच्चा मर जाएगा। खतरा है, आपकी अमानत आपकी बीवी के पेट में पल रही है, डर है कि कहीं बच्चा मर न जाए, इसलिए थोड़ा सा दूध पी लेने दीजिए। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज वो दूध का प्याला छीन लेते हैं। बड़ी बड़ी बिल्डिंगों में दादे अश लेने वालों,
غریبوں پر ظلم کر کے ان کی زمین و جائیداد کو چھپٹ کر قبضہ کرنے والوں، غریبوں کا خون چوسنے والوں، سود بیاز کھانے والوں، غور کرو، عمر ابن عبدالعزیز نے ایک پیالہ دودھ بھی اپنی بیوی کو نہیں پینے دیا، لے لیا، کہا میری بیوی یہ ایک پیالہ دودھ تمام مسلمانوں کی امانت ہے، اور جب تک میں میٹنگ کر کے سارے مسلمانوں سے اجازت نہ لے لوں یہ دودھ کا پیالہ تمہیں پینے کو نہیں ملے گا۔ بیوی کہتی ہے امیر المومنین میرے پیارے شوہر، ہم کو نہیں دیکھو، اس بچے کو دیکھ لو، اگر آپ نے یہ دودھ نہیں دیا، ڈر ہے بچے کو کچھ نہیں ملا 4 دن سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ پیٹ میں مر جائے، آپ کی امانت ہے۔ عمر ابن عبدالعزیز کی آنکھوں میں آنسو، دودھ کا پیالہ دیکھتے ہیں اور اپنی بیوی کا پیٹ دیکھتے ہیں اور پھر فیصلہ کرتے ہیں، اور جو جواب دیتے ہیں اس جواب کو سنیے، کیا کہتے ہیں؟ میری پیاری بیوی، تیرے پیٹ میں میری جو امانت پل رہی ہے، تیرے پیٹ میں میرا جو بچہ پل رہا ہے، اگر مسلمانوں کی امانت میں خیانت کر کے ایک پیالہ دودھ پی کر اگر اس بچے کی زندگی بچ رہی ہے تو اپنے پیٹ کے بچے سے کہہ دو کہ مجھے تیری زندگی نہیں چاہیے، مجھے تیری زندگی نہیں چاہیے، اگر یہ مرتا ہے تو مر جانے دو، ہمیں اپنے بچے کا مر جانا گوارا ہے، لیکن اپنے بچے کے پرورش کی خاطر مسلمانوں کی امانت میں خیانت کر کے اس کو دودھ پلانا گوارا نہیں ہے۔ یہاں سے اسلام کو پہچاننے کی کوشش کرو، یہاں سے اٹھو اور دیکھو اللہ نے اسلام کو سب سے بہتر کیوں کہا، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ نے یہ کیوں کہا اسلام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا دین تلاش کرو گے تو وہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ دنیا کے اور مذاہب کی اسٹڈی کریے، ان میں یا تو افراط ملے گا یا تفریط ملے گی، کسی میں بہت زیادہ بڑھاوا ملے گا یا بالکل بہت زیادہ نیچا پن ملے گا۔ آپ دیکھ لیجئے، بہت دنیا کے کسی بھی مذہب کو اٹھا کر پڑھ لیجئے، ہندو دھرم کے اندر امیر ہونا ضروری ہے کیونکہ ان کے ہاں ہون ضروری ہے، صبح اور شام سندھیا کرنا ضروری ہے، سندھیا میں ہون ضروری ہے، اور ہون میں 100 گرام کاجو، 100 گرام بادام، 100 گرام اخروٹ، 100 گرام پستہ، 16 چمچے دیسی گائے کا گھی، اور 16 چمچے دیسی گائے کا گھی، اور 100 گرام کاجو، 100 گرام بادام، کستوری اور اخروٹ اور پستہ، یہ کتنی 5-6 چیزیں ہو گئیں، اور 26 چیزیں ہیں، ٹوٹل 26 چیزیں ہیں، اتنی ایک آگ جلا کر صبح اس میں ہون کیا جائے گا، یعنی آگ جلا کر دیسی گھی کے گائے کے دیسی گھی کے چمچے 16 چمچے صبح ڈالے جائیں گے اور 16 چمچے شام کو آگ میں، اور 100 گرام اخروٹ، 100 گرام بادام، 100 گرام کاجو، 100 گرام پستہ، 100 گرام آپ کا یہ میوہ اور کستوری صبح اور شام، اس کے علاوہ کل ملا کے 26 چیزیں، اگر 5 میں نے گنا دی تو 21 چیزیں اور ہیں، 6 اگر ہم نے گنا دی تو 20 چیزیں اور ہیں، یہ 26 چیزیں صبح اور 26 چیزیں شام کو آگ کے حوالے کرو، اور آگے لکھا ہوا ہے اگر یہ نہیں کرو گے تو ادھرمی اور پاپی ہو کر مرو گے، اور آگے لکھا ہوا یہ امیر کو بھی کرنا، غریب کو بھی کرنا ہے۔ ایک رکشہ چلانے والا 16 چمچے دیسی گھی کہاں سے لائے صبح، اور 16 چمچے دیسی گھی شام کو کہاں سے لائے؟ 100 گرام اخروٹ، 100 گرام بادام، 800 روپے کلو بادام مان لو تو 80 روپے کا بادام، 800 روپے کلو اخروٹ مان لو تو 80 روپے کا اخروٹ، 800 روپے کلو اگر کاجو مان لو تو 80 روپے کا کاجو، اور کستوری 1 تولہ 10 گرام کستوری 1000، بہت کم بتا رہا ہوں تو 1000، ورنہ اوریجنل کستوری تو ملے گی ہی نہیں، اور وہ اوریجنل چاہیے صبح اور اتنی شام کو، اور صاف لکھا امیر بھی کرے غریب بھی کرے، ورنہ دھرمی ہو کر مرو گے، پاپی ہو کر مرو گے۔ مجھے بتاؤ کون کر پائے گا یہ؟ اس لیے ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر ایک ناریل کا گولا لے لیا ہے ہمارے ہندو بھائیوں نے، کہیں جاتے ہیں اٹھا کے پھوڑ دیتے، نئی گاڑی لی اس کو چلانے سے پہلے ناریل پھوڑ دیا، وہ سب کا ہم وزن کر کے ناریل لے لیا کہ بس یہ اس میں کام چلا رہے ہیں، ورنہ یقین مانیے صرف ناریل نہیں ہے، ان 26 چیزوں میں ناریل بھی شامل ہے، لیکن سب کو الگ کر کے صرف ناریل لے لیا گیا ہے۔ تو ہندو دھرم میں اگر زندہ رہنا ہے تو امیر بن جاؤ، اگر امیر ہوگے تو تم اتنی پوجا کر سکتے ہو، ورنہ نہیں۔ اور عیسائی دھرم کا مطالعہ کرو بائبل، تو اس میں لکھا ہوا ہے غریب ہونا پڑے گا۔ جیسس نے پطرس سے کہا اللہ کی راہ میں سارا مال لٹا دو، عیسیٰ کی نظر میں پطرس وہی حیثیت رکھتے ہیں جو اللہ کے رسول کی نظر میں ابو بکر صدیق۔ اٹھنا بیٹھنا پطرس کا عیسیٰ کے ساتھ تھا۔ جیسس نے کہا، عیسیٰ نے پطرس اللہ کی راہ میں سارا مال لٹا دو،
पतरस ने कहा बड़ी मेहनत से कमाया, सारा माल लुटा दो? अच्छा, आधा गरीबों में दे देता हूं, आधा अपने पास। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने सुई निकाली, बाइबल में लिखा है, एक सुई निकाली और सुई के सुराख को दिखाते हुए कहा, पतरस इस सुई के सुराख को देखो। कहा इसमें से ऊंट को अगर दाखिल किया जाए तो हो जाएगा? पतरस ने कहा नहीं। कहा सुनो, अल्लाह की इस सुई के सुराख से ऊंट दाखिल हो जाए ये मुमकिन है, ऊंट चला जाए मुमकिन है, लेकिन कोई अमीर अल्लाह की जन्नत में दाखिल हो जाए ये मुमकिन नहीं है। यानी ऊंट सुई के सुराख से जाना आसान है, अल्लाह की जन्नत में किसी अमीर का जाना आसान नहीं, जब तक कि सब नहीं लुटाओगे। पतरस ने कहा अच्छा ठीक है, मुझे 2 दिन की मोहलत दीजिए। ईसा अलैहिस्सलाम ने 2 दिन की मोहलत दी। उसके बाद पतरस फिर लौट कर ईसा अलैहिस्सलाम के पास नहीं आया। यहां ईसा का मुकाबला देखो, पतरस 2 दिन के बाद नहीं आया। और गालिबन ग़ज़वा तबूक के मौके पर अल्लाह के रसूल ने जब सहाबा से कहा अपने अपने घर का माल लेकर आओ, तो सारे सहाबा माल ले आए। अल्लाह के नबी ने हजरत अबू बकर से पूछा घर में क्या छोड़ा? क्या कहते हैं सारा सामान उठा लाया। पूछा घर में क्या छोड़ा? तो क्या कहा? अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत घर में छोड़ के आए। ईसा का पतरस देखो, वो चला गया फिर लौट के नहीं आया, और यहां अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया तो अबू बकर अपने घर का सारा सामान ले आए। मेरे भाइयों, हुक्म पर मर मिटने वाले जो मोहम्मद रसूलुल्लाह को मिले वो किसी और नबी को नहीं मिले। इस्लाम दीन मुअतदिल है। ये नमाज पढ़ने का हुक्म तो देता है, लेकिन 24 घंटे तस्बीह पढ़ते रहना और अपनी बीवी बच्चों के लिए बिल्कुल न कमाना और एक जगह खानकाह में बैठने की इजाजत नहीं देता है। ये इस्लाम है जो रोजा रखने का हुक्म तो देता है, लेकिन मुसलसल और रेगुलर रोजा रखने से मना करता है, ताकि तुम्हारी तंदुरुस्ती खराब ना हो जाए और अपने बीवी बच्चों के लिए तुम कमाने के लायक न रह जाओ। फर्ज रोजे रखो, महीने में 3 नफली रोजे भी रख लिया करो, लेकिन मुसलसल रोजे रखने का हुक्म नहीं देता है। यह ज़कात का हुक्म तो देता है कि गरीबों की मदद करो, 2.5% दो, लेकिन अपने घर का सारा माल लुटाकर खुद अपने घर में लोगों के टुकड़ों के मोहताज बन जाओ, इस बात की इजाजत नहीं देता है। इस्लाम ज़कात की इजाजत तो देता है, गरीबों की मदद की इजाजत तो देता है, लेकिन अपने घर का सारा माल लुटाने की इजाजत नहीं देता है। इस्लाम हज करने का हुक्म तो देता है, लेकिन यह नहीं कहता कि हज करने के लिए तुम्हारे पास कुछ नहीं है तो अपना घर बेच दो, अपनी दुकान बेच दो और बेच कर हज करने के लिए जाओ, इस बात का हुक्म नहीं देता है। मेरे भाइयों, ये इस्लाम दीन मुअतदिल है, दीन इत्तिदाल है। इसके अंदर आपको ना तो उतार बहुत ज्यादा चढ़ाव मिलेगा, ना बहुत ज्यादा गिरावट मिलेगी, ये बीच का रास्ता बताता है। इस्लाम यकीनन जिहाद का हुक्म देता है, लेकिन अमन हो जाने के बाद, जिहाद खत्म हो जाने के बाद, मुल्क में शांति हो जाने के बाद फिर फसाद फैलाने की इजाजत नहीं देता है। इस्लाम दीन मुअतदिल है, इसको हम समझें, इस पर हम गौर करें, इसको हम लें और देखें, यही इस्लाम की खुसूसियात हैं। मेरे भाइयों, इस्लाम के कुछ उसूल ऐसे हैं जो हमारी समझ में नहीं आ सकते हैं, लेकिन हमें वो भी मानना है। एक कानून है, इससे क्या फायदा? मगरिब में 3 रकात अल्लाह के नबी ने क्यों रखी? फजर में उठना बड़ा मुश्किल होता है, वहां 5-6 रकातें होना चाहिए, तो अल्लाह के नबी ने 2 ही क्यों बताई? जुमा इतना मुबारक दिन है तो उसमें 2 ही रकातें क्यों हैं? जबकि जुमे के दिन की अफजलियत है तो वहां 20-25 रकातें होना चाहिए थी। कोई ज़रूरी नहीं है हमारी अक्ल वहाँ तक पहुँचे, लेकिन हमें फॉलो करना है, चाहे फ़ायदा समझ में आए या ना आए। कभी आपने गवर्नमेंट से सवाल किया है? ट्रैफिक नियम बने हुए हैं, कभी देखा आपने? बड़े बड़े शहरों में जाओगे तो ट्रैफिक नियम है, वहाँ पुलिस नहीं खड़ी है, लाल बत्ती जल रही है, आप गाड़ी रोक दीजिए, हरी बत्ती जलेगी, ग्रीन सिग्नल, गाड़ी चलाइए। ये नियम किस लिए बने? हमारे और आपके लिए बनाए गए हैं। ये नियम हमारे और आपके लिए बनाए गए हैं। जर्जी साहब गाड़ी चलाते हुए जा रहे हैं, कोलकाता की सरजमीन है, चौराया आया, रेड सिग्नल हो गया, गाड़ी रोक दी। जर्जी साहब देख रहे हैं दाएं बाएं तो कोई गाड़ी नहीं आ रही है, सिग्नल पर रुकने का क्या फायदा? जब एक्सीडेंट हो ही नहीं सकता तो चलो गाड़ी चला दें। मेरे भाइयों, ईमानदारी के साथ बताइए, कोई सवारी हमें नहीं दिख रही है, एक्सीडेंट का खतरा भी नहीं है, लेकिन रेड सिग्नल है, हमें गाड़ी चलाना चाहिए कि नहीं चलाना चाहिए? कानून के मुताबिक नहीं चलाना चाहिए। क्यों? जब तक ग्रीन सिग्नल ना हो जाए तब तक नहीं। हमारी अक्ल कहती है कोई फर्क नहीं पड़ता, चलाओ, क्योंकि कोई एक्सीडेंट का खतरा ही नहीं है, आगे कोई सवारी आ ही नहीं रही है। लेकिन लखनऊ में जहां इस वक्त हम रह रहे हैं मेरे भाइयों, वहां पुलिस नहीं खड़ी है, लेकिन गाड़ियों के नंबरों को अकाउंट से जोड़ दिया गया है, हमारे बैंक के अकाउंट से जोड़ दिया गया है। आपने जैसे रेड सिग्नल क्रॉस करके तोड़ा,
فوراً آپ کے موبائل میں میسج آ جائے گا 500 روپے چالان آپ کا کٹ گیا ہے. چاہے ایکسیڈنٹ کا خطرہ ہو یا نہ ہو, لیکن ریڈ سگنل ہے, گاڑی روکنا پڑے گی. آپ کتنا بھی لڑیے ٹریفک کے پولیس والے سے, صاحب گاڑی تھوڑی آ رہی ہمیں جانے دیجیے, نہ ریڈ سگنل ابھی نہیں جا سکتے. کہ نقصان کیا اگر ہم چلے جائیں؟ کچھ نہیں, قانون ہے. جمعے میں 2 رکعت کیا ہے ہمیں نہیں, کیوں ہے ہمیں نہیں معلوم. ہمارے نبی نے قانون بنایا, ہمیں فالو کرنا ہے. فجر میں 2 رکعت کیوں ہے ہمیں ماننا ہے. گندگی زمین پر چلتے ہوئے موزے میں نیچے لگے گی, لیکن مسا اوپر کرنے کا حکم دیا, نیچے کیوں نہیں, ہمیں ماننا ہے. حالانکہ لوگوں نے اس کے جواب دیے ہیں, لیکن ہمیں جوابات سے مطلب نہیں, ہمیں مطلب صرف یہ ہے کہ ہمارے نبی نے جو قانون ہمیں بنا دیا ہے ہمیں ماننا ہے. مکھی کھانے پینے کی چیز میں گر جائے اس کو پورا ڈبو دو, صاحب پورا ڈبو دو, ہاں جب تک وہ مر نہ جائے اس کو ڈبو دو, جب مر جائے تو اس کو نکال کے پھینک دو, پھر پینے والی چیز پی لو یا کھانے والی چیز کھا لو. اگر آپ کا دل کراہیت نہ کرے تو, لیکن وہ چیز حلال ہے کھا سکتے ہیں, لیکن پورا ڈبونے کا حکم ہے. ایسا مکھی بھی زندہ نکال کے پھینک دو, پورا ڈبو دو, بھر جانے تک انتظار کرو. ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے نہ آئے, حالانکہ اس کا طبی فائدہ ہے, لیکن اگر ہماری سمجھ میں نہیں بھی آتا ہے تب بھی کوئی فرق نہیں. ہمارے نبی نے قانون بنایا, ہمیں فالو کرنا ہے ٹریفک نیم کی طرح. جیسے ریڈ سگنل ہے لیکن ایکسیڈنٹ نہیں ہو سکتا ہے, پھر بھی ہمیں رکنا ہے. اگرچہ کوئی خطرہ نہیں ہے پھر بھی رکنا ہے, کیونکہ قانون ہے اور قانون ہمارے فائدے کے لیے بنائے گئے ہیں. ہمیں کوئی نقصان یا فائدہ ہو یا نہ ہو, اللہ کے رسول نے یہ قانون بنایا, ہمیں ماننا ہے. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ہر کام میں مصلحت ہے. یہ الگ بات ہے کہ ہم وہاں تک پہنچ پائیں یا نہ پہنچ پائیں, ہماری عقل وہاں تک جا سکے یا نہ جا سکے, لیکن فائدہ ضرور ہوگا, مصلحت ضرور ہوگی, ہمیں ماننا ہے. ایک چیز اور بتا دوں, قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, پورے داخل ہو جاؤ. 2-4 نمازیں پڑھ لیں مسلمان بن گئے, 2-4 روزے رکھ لیے مسلمان بن گئے. سب کون ہے؟ محمد اسلم, محمد جرجیز, محمد اکرم. نہیں, یہ بجلی کا کھمبا لگا ہے, مان لیجئے ابھی اس پر تار نہیں دوڑائے گئے ہیں, لیکن آپ کے گاؤں میں بجلی کا پول لگا ہوا ہے, بجلی کا کھمبا لگا ہے, اس پر بہت جلدی تار دوڑیں گے, گاؤں میں بجلی آنا ہے. لیکن اسی بجلی کے کھمبے کے پاس آم کا ایک پیڑ ہے, آم کا ایک پیڑ, ہوا چلی, آندھی آئی, چند پتے ٹوٹ کر بجلی کے پول پر, بجلی کے کھمبے پر چپک گئے. تو آپ اس بجلی کے کھمبے کو کیا کہو گے, بجلی کا کھمبا یا آم کا پیڑ؟ بتائیے. تنویر ذکی مدنی صاحب نے ہاتھ اٹھوایا, ہم پوچھ رہے ہیں آپ سے, اس کھمبے پر, بجلی کے پول پر آم کے 5-6-10 پتے چپک گئے, آپ اس کو کیا کہو گے, بجلی کا کھمبا یا آم کا پیڑ؟ بجلی کا کھمبا. آم کا پیڑ کیوں نہیں کہہ رہے, اس پہ تو پتے چپکے ہوئے ہیں, نہیں کہہ سکتے ہو. کیوں؟ کیونکہ آپ جانتے ہو کہ چند پتوں کے کھمبے پر چپک جانے سے بجلی کا کھمبا آم کا پیڑ نہیں بن سکتا ہے. آم کا پیڑ تبھی آم کہلائے گا جب وہ اپنے جڑ میں بھی آم ہو, اپنی شاخاؤں میں بھی آم ہو, اپنے پتوں میں بھی آم ہو اور اپنے پھل میں بھی آم ہو, تب اس کو آم کا پیڑ کہو گے. اور جب 2-4 پتے کے چپک جانے سے بجلی کا کھمبا آم کا پیڑ نہیں ہو سکتا, تو آپ کی اور ہماری 2-4 نمازیں ہمیں مسلمان کیسے بنا سکتی ہیں, 2-4 روزے ہمیں پورا مسلمان کیسا بنا سکتے ہیں, جب بجلی کے کھمبے پر لگے ہوئے 2-4 پتے بجلی کے کھمبے کو آم کا پیڑ نہیں بنا سکتے ہیں. آم کا پیڑ تبھی آم کا ہوگا جب وہ جڑ میں بھی آم ہو, شاخاؤں میں بھی آم ہو, برانچ میں بھی آم ہو, پتوں میں بھی آم ہو, پھل میں بھی آم ہو. آپ مسلمان اس وقت کہلاؤ گے جب آپ کی جڑ بے اسلام ہو, آپ اٹھیں تو اسلام چھلکتا ہو, آپ بیٹھیں تو اسلام چھلکتا ہو, آپ چلیں تو اسلام چھلکتا ہو, آپ کھائیں تو اسلام چھلکتا ہو, آپ عبادت کریں تو اسلام ٹپکتا ہو, آپ شادی اور بیاہ کریں تو اسلام نظر آتا ہو, آپ کی جڑ بھی اسلامی ہو, اس میں لگنے والے پتے بھی اسلامی ہو اور اس میں پھل بھی اسلام کا لگا ہو, تب آپ پورے مسلمان کہلائیں گے. تو اسی لیے قرآن نے کہا ادخلوا فی السلم کافہ, 2-4 وقت کے نمازی مت بنو, اسلام کے اندر پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, اپنے جڑ کے ساتھ مسلمان بنو, جڑ کے ساتھ. اسلام کے ساتھ ہمارا تعلق پانی اور پتھر کی طرح نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک جگ ہے, مان لیجئے اس میں ایک پتھر ہم نے ڈال دیا, 2 دن کے بعد دیکھیں گے آپ پتھر بھی دکھ رہا, پانی بھی, پتھر نکال کے آپ الگ کر دیجئے. جب چاہا پتھر کو الگ کر دیا, 2 دن کے بعد بھی پتھر کو الگ پھینک دیا,
اس کا مطلب کیا ہے؟ نہ پانی نے پتھر کو ایکسپٹ کیا، نہ پتھر نے پانی کو جذب کیا. یہی تو مطلب ہوا. آپ نے پتھر ڈالا ضرور تھا، لیکن نہ تو پتھر پانی پہ چڑھا نہ پتھر پہ پانی چڑھا، پتھر کو نکال کے آپ نے پھینک دیا. یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ جب چاہو تب اسلام ہم سے نکال دو، جب چاہو تب ہم اسلام میں داخل ہو جائیں. نہیں، ہمارا معاملہ اسلام کے اندر ایسا ہونا چاہیے، اسلام کے ساتھ پانی اور رنگ کا. جلیبی کھاتے ہیں، رنگ ہوتا ہے نا اس میں کھانے والا، کلر، لال رنگ کا کلر لائے پانی میں ڈال دیا، 2 منٹ کے اندر آپ دیکھ لیجئے اس میں گھل جائے گا. پیلا کلر لائے پانی میں گھل گیا. اب پانی سے رنگ کو آپ الگ کر کے دکھائیے، آپ کے باپ بھی الگ نہیں کر پائیں گے. پانی میں رنگ ڈالا، پانی نے رنگ کو اپنے اندر جذب کر لیا اور رنگ نے بھی پانی کو اپنے اندر اپنا رنگ دے دیا. اب پانی سے رنگ کو الگ کرنا چاہو نہیں ہوگا، رنگ سے پانی کو الگ کرنا چاہو تو نہیں ہوگا. اسلام کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ ہو، جب ہم مسلمان ہیں تو اسلام ہم سے نکالا جائے تو نہ نکلے، اسلام سے ہم کو دور کیا جائے تو نہ ہو. یعنی ہر حال میں مسلمان رہیں. حضرت بلال کے سینے پر پتھر رکھ دیا جاتا تھا لیکن اسلام ان کے دل سے نہیں نکلتا تھا. احد احد احد. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اندام نہانی میں نیزہ ڈال دیا گیا اور چیخ رہی ہے ثبت قدمی علی دینک یا ارحم الراحمین. اے اللہ مجھے میرے دین پہ ثابت قدم رکھنا، دشمن بہت ہیں مجھ سے میرا دین چھیننا چاہتے ہیں، اے اللہ ایسے حالات میں مجھے ثابت قدم رکھنا. اس نے 2 اونٹ منگوا کر سمیہ کے پیروں کو 2 اونٹوں سے باندھ کر ایک کو پورب اور ایک کو پشچم کی طرف بھگا دیا، لیکن سمیہ نے اپنے جسم کے 2 ٹکڑے کرنا گوارا کر لیا. لیکن اسلام سمیہ کے دل سے نہیں نکلا اور سمیہ سے اسلام نہیں نکلا. اسلام کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ ہونا چاہیے، نہ کہ پتھر کی طرح. جب شادی ہوئی تو موٹر سائیکل مانگ لی. نام کیا ہے؟ ضیاء الحق. نام کیا ہے؟ محمد جرجیس. نام کیا ہے؟ محمد اسلم. ہم اپنے جڑ میں بھی مسلمان رہیں، اپنے شاخوں میں بھی مسلمان ہوں، اپنے پتوں میں بھی مسلمان ہوں اور ہمارے پھلوں میں بھی اسلام لگ رہا ہو، تب ہم پکے مسلمان ہیں. تو میرے پیارے ساتھیوں، ان چند مثالوں سے میں نے اسلام کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. 10 بجے جلسہ ختم ہونا تھا، ہم نے 10:37 دے دیا. مطیع الرحمان صاحب کا جلسہ ایسا ہی ہوتا ہے، دلی کی کانفرنس ہو جاتی ہے، 5-5 منٹ 10-10 منٹ سب کو ٹائم دینا پڑتا ہے. تعلقات اتنے وسیع ہیں کہ سب کو آنا پڑتا ہے. MLA بھی آ جاتے ہیں، MP بھی آ جاتے ہیں، سب لوگ آ جاتے ہیں. تو میرے بھائیوں، بہرحال کم ہی صحیح لیکن اسلام کے تعلق سے جو بیان دیا گیا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ بار الہ یہ اسلام ہمارے اندر پورا کا پورا داخل فرما دے اور اسلام کے اندر ہمیں پورا کا پورا داخل کر دے اور اسلام ہمارے اندر پورا کا پورا داخل کر دے. شارٹ میں اتنی ہی دعا کافی کہ الہ العالمین جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ رکھنا، اور جب ہمارا خاتمہ ہوتی ہے. السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ نے اس بیان کو پورا سنا ہوگا. اگر آپ کو یہ بیان پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں.